हमास का आखिरी ठिकाना भी क्या छिन सकता है? क्या कतर ने हमास से बेरुखी दिखा दी है? तुर्की क्या एक अहम रोल में आ सकता है? और क्या 52 देश इजराइल के खिलाफ लामबंद हो चुके हैं तभी इतनी मुखर होकर यूएनएससी में आवाज उठा दी है? ये सब कुछ, इन सब सवालों का जवाब इस वीडियो में देखिए। आज़ाद बोल इंडिया में आप सभी का खैर मकदम है। आपके साथ मैं हूं आदिल खान आज़ाद। फिलिस्तीनी रेजिस्टेंस मूवमेंट हमास के लिए सबसे सख्त वक्त शायद शुरू होने जा रहा है। अमेरिका के एक इशारे पर हमास के पॉलिटिकल लीडर्स का मेन ठिकाना उनसे छिनने जा रहा है। कतर ने हमास को अल्टीमेटम दे दिया है कि वो उनका मुल्क छोड़ दें। मिडिल ईस्ट में जाड़ा और पारा दोनों साथ साथ बढ़ने के पूरे आसार साफ नजर आ रहे हैं। इस पारे की तपिश में आज़ाद फलस्तीन का ख्वाब झुलस सकता है। कतर ने बहुत निर्णायक वक्त में हमास के नेताओं को मुल्क छोड़ देने को कह दिया है कि निकल जाओ अपने अपने रास्ते अख्तियार करो। कतर के ऊपर इस बात का प्रेशर था कि वो हमास को होस्टेज डील को लेकर राजी करे, मगर इजराइल की बेतुकी शर्तों के चलते ऐसा हो न सका। लिहाजा इजराइल के मुहाफिज अमेरिका ने कतर पर ही प्रेशर डालते हुए कह दिया कि वो अपनी ज़मीन से होस्टेज डील पर राजी ना होने वाली हमास की लीडरशिप को बेदखल करते। प्रेशर है भाई, सिर्फ कतर पर नहीं, हमास पर भी है। कतर के ऊपर इजरायली होस्टेजेस को लेकर हमास से डील कराने को लेकर वाशिंगटन ने प्रेशर बढ़ा दिया है। कतर ने हमास को ये वार्निंग तब दी है जब कुछ दिन पहले ही अमेरिका ने ये कहा था कि हमास के इजरायली होस्टेजेस को रिहा करने के समझौते को नामंजूर करने का मतलब है कि कतर में हमास की मौजूदगी अब कबूल ना होगी, उसे मंजूर ना किया जाएगा। या तो होस्टेज डील हो या जगह छोड़ दो हमारी। अमेरिका के प्रेशर में अमेरिका की जुबान कतर के मुंह से निकल रही है, उनके लफ्ज मुंह से निकल रहे हैं। इस नए डेवलपमेंट के बाद हमास के लीडर्स को अब कतर छोड़ना पड़ेगा। हमास के कई बड़े लीडर्स कतर की कैपिटल दोहा में लंबे वक्त से रह रहे हैं। इस्माइल हानिया की फैमिली भी कतर में रहती है, वो खुद भी यहाँ रहते थे। आपको बताऊंगा कि कहाँ जा सकते हैं हमास के लीडर्स। फिर भी अभी सुनिए, अमेरिका के सदर जो बाइडेन को क्या जरूरत पड़ी वो समझिए। जो बाइडेन की पार्टी इलेक्शन में हार चुकी, शिकस्त मिली है बाइडेन को। माना जाता है कि फिलिस्तीन सपोर्टर्स, मुस्लिम वोटर्स का ट्रंप की तरफ चले जाना बाइडेन की पार्टी डेमोक्रेट्स का हार की वजह बना। बाइडेन सरकार के लिए हमास और इजराइल के बीच सीज फायर उनकी टॉप प्रायोरिटी में शामिल है। लिहाजा व्हाइट हाउस को छोड़ने से पहले बाइडेन इजराइल के लिए कुछ ऐसा बड़ा करके जाना चाहते हैं जिससे अमेरिका की यहूदी लॉबी डेमोक्रेट्स की एहसानमंद रहे और फ्यूचर में इसका फायदा डेमोक्रेट्स को मिले। ट्रंप रिपब्लिकन है। खैर, जनवरी से पहले अगर मनमर्जी की शर्तों पर गाजा में सीज फायर हो गया तो ये डोनाल्ड ट्रंप से एक बड़ा मौका छीनने जैसा होगा, क्योंकि जनवरी तक व्हाइट हाउस में ट्रंप जा नहीं पाएंगे, बाइडेन का दौर चलेगा तब तक। पहले से ही हार की भनक लगते ही इसी कड़ी में बाइडेन के अमेरिकी ऑफिशियल्स ने अपने कतर के ऑफिशियल्स को लगभग उनके जो समकक्ष हैं उनके लगभग 2 हफ्ते पहले ये इत्तला कर दी थी कि उन्हें अपनी दारुल हुकूमत से हमास को निकालना होगा, हमास को जो पनाह दी है वो ख़त्म करनी होगी। सोर्सेस के मुताबिक कतर अब इस बात से सहमत हो गया, राज़ी हो गया। उसमें से आपको ये खबर आई कि 1 हफ्ते पहले हमास को मुल्क छोड़ने को कतर ने कह भी दिया था। अब खबर सामने आई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका का कहना है कि हमास एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अमेरिका के बाशिंदों को मारा है और उन्हें बंधक बनाया, होस्टेज बनाया है। इसके अलावा होस्टेजेस को रिहा करने के प्रपोजल को भी बार बार हमास ने नामंजूर किया, ये अमेरिका का कहना है। ऐसे में इसके लीडर्स का अब किसी भी अमेरिकी साझेदार यानी अमेरिका के दोस्तों की ज़मीन पर पनाह लेना मुमकिन ना होगा, उन्हें मिलनी भी नहीं चाहिए। कतर अमेरिका का दोस्त है। कतर ने 2012 से दोहा में हमास के ऑफिशियल्स की मेज़बानी की है। सीरिया की सिविल वॉर के बीच हमास ने अपना हेडक्वार्टर दमिश्क से बाहर ट्रांसफ़र कर दिया था, शिफ्ट कर दिया था, वो दोहा ले आए थे। तब अमेरिकी हुकूमत ने कतर से हमास के लिए एक ज़रिए के तौर पर काम करने की गुजारिश की थी। समझ रहे हैं, अमेरिका ने। अब अमेरिका ही उसे, हमास को कतर से निकलवा रहा है। ये सब कुछ इसलिए हो रहा है ताकि हमास पर होस्टेज डील के लिए राज़ी होने के लिए एक ज़बरदस्त प्रेशर डाला जा सके कि बेटा डील या घर, बताओ क्या चाहिए। अब सवाल यह है कि आखिर कतर से निकलकर हमास की लीडरशिप पनाह कहाँ ले सकती है, और ऐसा कौन सा मुल्क है जो अमेरिका से दुश्मनी लेकर उनको अपने यहाँ बसने देगा। हमास के लीडर्स को कतर से
کب جلا وطن کر دیا جائے گا, کب باہر کر دیا جائے گا, وہ کہاں جائیں گے, یہ صاف نہیں ہے ابھی. ایک امریکی آفیشل نے CNN کو بتایا کہ حماس کو قطر چھوڑنے کے لیے بہت لمبی مدت نہیں دی جائے گی, یعنی انہیں بہت جلدی ہی قطر چھوڑنا ہوگا. اسی سال ہو سکتا ہے. مانا جا رہا ہے کہ وہ ترکی جا سکتے ہیں, ہو سکتا ہے اسی ہفتے یا اسی مہینے چھوڑنا پڑے. ترکی جائیں گے. رجب طیب ایردوغان آئے دن اسرائیل کے خلاف سخت زبان استعمال کرتے رہتے ہیں, لیکن کیا وہ ناٹو میں رہتے ہوئے امریکہ سے دشمنی مول لے سکتے ہیں؟ کیا وہ ان لوگوں کو پناہ دے سکتے ہیں جنہیں امریکہ دشمن مانتا ہے اور اپنے لوگوں کا قاتل مانتا ہے؟ اگر ایسا ہوتا ہے تو ایردوغان کا قد ایک بار پھر فلسطین سمرتھک لابی میں بڑھ سکتا ہے. سوچئے 7 اکتوبر 2023 سے پہلے سب ترکی کو ایردوغان کو مرد مجاہد بلاتے تھے, پھر ایران کا دور آگے کسی اور کہا جائے گا. کچھ لوگ پوچھیں گے کہ کیا حماس کے لیڈر ایران جا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہوگا شاید نہیں, کیونکہ انہوں نے ایران میں اسماعیل ہانیہ کا انجام دیکھا تھا. اسرائیل کبھی بھی حماس کے لیڈر کو ایران میں ٹارگٹ کر سکتا ہے, لیکن اگر وہ ترکی گئے یہ لیڈر, تو اسرائیل کے لیے وہاں حملہ کر پانا یا حملہ کرنا ایک جنگ کا اعلان مانا جائے گا, ایک ایسے ملک پر حملہ جو ناٹو کا ممبر ہے. اب ذرا ابھی تازہ جو گھٹ رہا ہے وہ سمجھیے. While you were sleeping, یہ آپ دیکھ رہے ہیں گرافک پلیٹ, جب آپ سو رہے تھے 2 فلسطینی فیملیز بھی سو رہی تھیں, لیکن وہ کبھی اٹھ نہ سکی. ابو شکیل فیملی غزہ میں اور طافش فیملی خان یونس میں, یہ پورے کے پورے پریوار, پوری کی پوری فیملی اسرائیلی بمباری میں ماری گئی. بچے, عورتیں, بزرگ, نوجوان, سب نہ جانے کون سا خواب دیکھ رہے تھے جس میں وہ کھو گئے, کبھی اٹھ نہ سکے. کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے, بند اللہ جانے. Last night, while displaced Palestinians were sleeping, the Israeli occupation committed 2 bloody massacres against them. ان کے ٹینٹس پر خان یونس میں ایک اسکول شیلٹر میں حملہ کیا گیا, الطفا میں غزہ میں حملہ کیا گیا. وہ لوگ اپنے ٹینٹس میں سو رہے تھے, رات کا اندھیرا تھا, لائٹ 1 سال سے غزہ میں نہیں ہے. لوکل سورسز نے بتایا کہ 12 فلسطینی سویلین مارے گئے ہیں, درجنوں زخمی ہوئے ہیں. یہاں پر اسرائیل نے امریکہ سے ملے ہوئے مدد میں جو ملے ہوئے بم ہیں وہ گرائے اور ان سب کو مار دیا. امریکہ سیز فائر کی کوشش کر رہا ہے, نکلوا رہا ہے قطر سے حماس کو. IDF کو آپ نکلوا دیجئے غزہ سے. کیا آپ کے اندر یہ قوت و طاقت ہے؟ سیلف ڈیفنس کے نام پر کب تک بے گناہ لوگوں کو مارا جائے گا؟ اور یہ میری برادری کے لوگ, نوجوان, میرے چھوٹے بہن بھائی, یہ لڑکی, یہ لڑکا, یہ جرنلسٹ ہے جو اسرائیل کے ان گناہوں کو سامنے لا رہے تھے غزہ سے. یہ چن چن کر ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں. یہ لوگ ایک شیلٹر میں تھے, ایک اسکول میں تھے, یہ لوگ بھی مار دیے گئے. یہ جرنلسٹ تھے, پریس کی ویسٹ پہنی ہوئی لڑکی. احمد اور زہرا ابو شکیل دونوں شاید بھائی بہن, اور دونوں اپنے والد کے ساتھ اسرائیلی ایئر اسٹرائک میں مارے گئے. اسکول میں انہوں نے شیلٹر لیا ہوا تھا. یہاں پر تمام پناہ گزین بے گھر فلسطینی الطوفہ بستی میں, جو کہ غزہ سٹی کے ایسٹرن حصے میں ہے, وہاں پر تھے سب لوگ. بس یہ تھا یہ رات بھی گزر جائے, کل دن کا سورج بھی ہم دیکھ لیں, لیکن وہ ہو نہ سکا. یہ دنیا کو کچھ اور دکھاتے غزہ کی تصویریں, یہ خود ایک تصویر بن گئے. بہت بہت شکریہ. آزاد بول انڈیا پر خبروں کا سلسلہ جاری ہے. لیٹ لا رہے ہیں ہیڈ لائن شو تاکہ آج کی لیٹسٹ خبریں آپ کو دے سکیں. ہمارے ان کے بیچ گھنٹوں کا فاصلہ ہے, وہاں پرانی خبریں دینے سے فائدہ نہیں. صبح میں جو لا رہے ہیں ایک ہیڈ لائن شو کی طرح, مارننگ مڈل ایسٹ شو, وہ ضرور دیکھا کریں. کوشش یہ ہے کہ آپ کو اپڈیٹڈ خبریں دیں. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے, خوش رہیے, اور تمام مظلوموں کے لیے دعا کرتے رہیے.